अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आमिर खाकवानी। इलेक्शन के बाद सबसे बड़ा जो मसला ये बना हुआ है, हर पार्टी अपोजिशन करना चाह रही है, हर एक को अंजाम नज़र आ रहा है कि इक़्तिदार में जाने का अंजाम क्या होगा, और सबको पता लग रहा है कि पहले जो पीडीएम की हुकूमत जो 16 महीने थी, उसकी कितनी बुरी सज़ा भुगतनी पड़ी अक्सर पार्टीज़ को, सबको ये बड़े डैमेज हुए हैं, उस वजह से ही मसले बन रहे हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या इस तरह सिर्फ ज़बानी कलामी बात करने से आप अपोजिशन लीडर बन सकते हैं? अपोजिशन की पॉलिटिक्स कर सकते हैं? आज की ब्लॉग में इस पे बात करते हैं, खासतौर पे मौलाना फजल रहमान के हवाले से। मौलाना फजल रहमान ने एक ऐलान किया कि हम अपोजिशन में बैठेंगे, हम साथ नहीं देंगे। उन्होंने पहले जो हुकूमती सेटअप बन रहा है उसका हिस्सा बनने से इनकार किया है, और उन्होंने नून लीग को भी ये कहा है कि वो भी अपोजिशन में बैठे। और एक आध जुमला उन्होंने थोड़ा सा मियां नवाज शरीफ साहब पे भी कहा है कि वो सीट हारे थे, वो जितवाए गए, लेकिन उस बाकी चीज़ों से गुरेज किया है। एस्टैब्लिशमेंट में ज़ाहिर है उन्होंने तनकीद की है काफ़ी सख्त अल्फाज में, और एक बहुत ही सख्त स्टेटमेंट, बहुत ही खौफनाक स्टेटमेंट दी है राशिद सुमरू, JUI सिंध के जो उनके जो मेन लीडर हैं, वो रवां हैं सिंध के। इलेक्शन लड़ा उन्होंने लाड़काना से भी और कम पर कम शहजाद कोट से भी, 2 सीटों पे इलेक्शन लड़ा उन्होंने। उन्होंने तो ये कहा कि भई मैं मतलब कोट नहीं करना चाहता उसको, उनके एग्ज़ैक्ट जुमलों को, लेकिन मतलब ये था कि एयरवाई पे उन्होंने बात करते हुए वसीम बदामी के प्रोग्राम में कहा कि हम वोट अगर नहीं करेंगे तो फिर हम कुछ और तरीका इख्तियार करेंगे। वसीम बदामी की आँखें खुल गई, उसने कहा कि क्या और क्या? उसने कहा भी कुछ भी यानी, और उसका इशारा यानी एक तरफ मिलिटेंसी का भी उसने सवाल पूछा कि मिलिटेंसी की तरफ जाएँगे? उन्होंने कहा मैं कुछ कह नहीं सकता, इसका जवाब नहीं दे सकता। लेकिन उनका मकसद ये था कि भई हम इस पे सख्त एहतजाज करेंगे, यानी किसी भी यानी एक बिल्कुल एक शिद्दत पसंदाना सोच यानी पैदा होगी। यानी ये बेसिक राशिद उम्र का मकसद और ख्याल था, जो उसे एक सॉफ्ट करके भी बयान किया जाए तो ये था कि अगर आप वोट के ज़रिए आप अगर तब्दीली अगर नहीं ला सकते, इजाज़त नहीं देते वोट के ज़रिए, तो फिर शिद्दत पसंदाना सोच ही प्रीवेल करेगी, वही गालिब होगी। अच्छा खैर, मौलाना फजल रहमान पे मेरा उसमें पॉइंट इतराज़ ये है कि मौलाना फजल रहमान क्या वाक़ईतन अपोज़िशन सियासत करना चाहते हैं, कि रियल अपोज़िशन लीडर बनना चाहते हैं? अगर वो अच्छा उस इंटरव्यू में से जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उससे पूछा गया पीटीआई के हवाले से, उन्होंने उसको रद्द नहीं किया था उनको। उन्होंने कहा कि अब एक अल्लाह को मानने वाले हैं तो सब लोग कर सकते हैं, और दिमागों का माइंड का डिफरेंस है, डिफरेंस नहीं, वो कहना चाह रहे थे शायद सोच का फ़र्क है। तो बात ये है, मौलाना फजल रहमान अगर अपोजिशन लीडर बनना चाहते हैं, अपोजिशन पॉलिटिक्स करना चाहते हैं, रियल अपोजिशन पॉलिटिक्स करना चाहते हैं, और पब्लिक के साथ कनेक्ट होना चाहते हैं, आवाम के साथ, और ये जो उनको अभी शिकस्त हुई है, बहुत बुरी शिकस्त हुई है केपी में ख़ास तौर पे, उसको बदलना चाहते हैं, यानी मतलब आवाम के दिल जीतना चाहते हैं, फिर उनको रियल अपोजिशन करनी पड़ेगी, यकसू होना पड़ेगा। अब ये सबसे जो अहम पॉइंट है, वो पॉइंट मेरा ये है कि ये इसमें धांधली जो की गई, सबसे ज़्यादा धांधली का निशाना और विक्टिम जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। उसका मैंडेट छीना गया है ना, पूरी दुनिया ये कह रही है, अल जज़ीरा ये कह रहा है, बीबीसी ये कह रहा है, न्यूयॉर्क टाइम्स, गार्डियन, वाशिंगटन पोस्ट, सारे बाहर के पाकिस्तानी, इंडियन, अरब अखबार, अमरीकी, यूरोपीय सारे ये कह रहे हैं। पाकिस्तान में भी सारे तज्ज़ियाकार, इवन जियो न्यूज़ जैसे चैनल पे भी बार-बार ये बात की गई। और अच्छा वो ना भी मानी जाए, ये तो मान ली, ये तो बात तयशुदा है ना, सबसे ज़्यादा सीटें उनकी हैं, सबसे ज़्यादा वोट इनके हैं, और इनके रिजल्ट बदले गए हैं, और जो सारा 2-3 दिन में जो खराबी हुई है, सबसे बड़ी खराबी वो पंजाब में सीटें रिवर्स की गई हैं, पंजाब में भी, केपी में भी कुछ हुआ, तो उसका वो नाम ही नहीं ले रहे। एक जुमला भी उन्होंने नहीं कहा कि तहरीक इंसाफ से मैंडेट छीना गया है। अब ये बात देखें, दिलचस्प बात है, जमात इस्लामी के लोगों ने, हाफिज नईम ने अपनी सीट ही वापस कर दी। उन्होंने कहा कि मेरे से यहाँ पे जीते हुए पीटीआई के लोग थे। जीडीए के बार बार ये कह रहे हैं, पीर साहब बगाड़ा कह रहे हैं, हालांकि वो अलाई भी नहीं थे। इत्तेहाद भी उल्टा उनका इत्तेहाद JUI के साथ था, सीट एडजस्टमेंट थी सिंध में कुछ जगहों पे, जरूरी देगी सिंध में, तो उनका उन्होंने ये कहा था कि पीटीआई के लोगों ने और इमरान खान ने ये जीता है तो उनको इससे महरूम रखा गया। गुजरात में मुस्लिम लीग नून के नवाज गजनफर गिल ने कहा कि भाई मैं तो यानी हार चुका था, लेकिन तीसरे नंबर वाले कैंडिडेट को जितवाया गया है, और गुजरात की सीट पे उन्होंने उन्होंने ये बात की। ये बात और लोग भी कह रहे हैं, ये लोग बात और जमातों के लोग भी ये कह रहे हैं, कॉन्फ्रेंस भी लोग ये कह रहे हैं, लेकिन मौलाना फजल रहमान ने एक जुमला भी नहीं कहेगा। मौलाना का अपने अंदर इखलाकी जरूरत पैदा करनी चाहिए, जो कहना चाहिए था इस इलेक्शन में धांधली हुई और पीटीआई को उसके मैंडेट से महरूम रखा गया। पीटीआई सबसे बड़ी पार्टी निकली है इलेक्शन में, लोगों ने उसे वोट डाला है, तो हमारा उनसे इख्तलाफ है, मौलाना को कहना चाहिए, लेकिन बहरहाल उसे लोगों ने वोट दिए हैं, सबसे वोट दिए हैं। पंजाब में इनकी हुकूमत बन रही थी, मरकज़ी बन रही थी, जो रोकी गई है। तो ये बात उनको कहने की मामूली से भी इखलाकी जरूरत नहीं हुई। तो आप क्या अपोजिशन करेंगे, फिर आप क्या पॉलिटिक्स करेंगे? जो सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी बन रही है, उसके हक में आपने हक में क्या एतराफ़ ही नहीं किया। फिर इसकी जो बेनिफिशरी इस पूरे सिस्टम की, करप्शन की, सबकी जो बेनिफिशरी है, वो सभी नून है।
نون پر تو آپ نشانہ نہیں بنا رہے، نون کو پنجاب کی حکومت دے دی گئی ہے، ان کو مرکز میں لایا جا رہا ہے، وہ اس پہ آپ بات ہی نہیں کر رہے۔ پھر تیسری بات، جو پی ٹی آئی کے آزاد حمایت یافتہ آزاد لوگ ہیں، سب کو پتہ ہے کہ ہم، آپ تو سب نے کہنا شروع کر دیا کہ حمایت یافتہ آزاد ارکان، ان کو توڑنے کی، لوٹے بنانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ آپ ایک فکرہ جملہ آپ کو کہنا چاہیے تھا نا، کوئی جمہوریت میں عوامی مینڈیٹ ہے، مینڈیٹ نہ بدلا جائے، ان کے آزاد لوگ ہیں، ان کو آزاد لوگوں کو جانے دیا جائے، ان کے ساتھ رہنے دیا جائے، جو بھی آگے فیصلہ کرتے ہیں کہ اس پارٹی ملتی ہیں، آپ ان لوٹے نہ بنائیں۔ اور نون لیگ والوں کو کہنا چاہیے تھا، وہ مجھ سے بات نہیں کر رہے۔ اور اس سے بھی پہلے دیکھیں، دھاندلی پوسٹ الیکشن نہیں ہوئی، الیکشن ڈے میں نہیں، اس سے پہلے ہی شروع ہو گئی تھی۔ انتخابی نشان چھینا گیا، مولانا فضل الرحمان مہر بلب رہے، یعنی بالکل خاموش رہے۔ اچھا، اس کے بعد پی ٹی آئی کے جو لیڈر، چلو عمران خان 9 مئی کو سزا کو چلو چھوڑ دیا، الگ کر دیا، وہ ایک الگ معاملہ ہے۔ جو غلط کیسز بنائے گئے اور لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے، ہر جگہ پکڑ دے کر، اس پہ بھی کبھی انہوں نے کوئی بات نہیں کی۔ الیکشن کمپین پہ تو بات کرنی چاہیے تھی نا، یہ آج ہی کہہ دیں کہ ان کو کمپین نہیں کرنے دی۔ پی ٹی آئی کی کسی بندے کو، ایک بھی ایم این اے کو، رکن اسمبلی کو کمپین نہیں کرنے دی۔ 90-92 سیٹیں ان کی ہیں، 84-85 ان کی انہوں نے کے پی ملی ہیں، 100 سے اوپر 116 15-20 جتنی ہیں جو جیتی ہوئی ہیں۔ میں سب کی کینڈیڈیٹ کی بات ہی نہیں کر رہا، کینڈیڈیٹ تو ظاہر ہے کئی سو کھڑے تھے ان کے، تو وہ سیٹیں کچھ بھی کہیں پہ کچھ بھی ایسا نہیں ہوا۔ تو وہاں پہ کہیں پہ بات نہیں۔ کراچی میں سب سے بڑا جو دھاندلی اور ڈکیٹی بڑی، مینڈیٹ پی ٹی آئی کا چھین کر ان کو ایم کیو ایم کو دیا گیا، اور مولانا نے کوئی بات نہیں کی اس پہ، بلکہ وہ تو اتحاد ہی رہے ہیں کئی سیٹوں پہ، جے یو آئی کے لوگوں نے ایم کیو ایم کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کی ہوئی تھی، اتحاد کیا ہوتا، اگر ان کو فائدہ ڈکے گا بھی نہیں ملا وہاں پہ۔ تو بات یہ ہے کہ جب ظلم ہو رہا ہو، زیادتی ہو رہی ہو، تو آپ کو زیادتی کو زیادتی کہنی پڑتی ہے، ظلم کو ظلم کہنا پڑتا ہے، اور پھر آپ یہ کہیں کہ ہاں جی ہم ظلم کے خلاف کھڑے ہیں۔ نہیں تو نہیں، اب ایسا لگ رہا ہے مولانا پاور پالیٹکس کر رہے ہیں۔ اب ایسا لگ رہا ہے کہ مولانا کو چونکہ بلوچستان میں وزارت اعلیٰ نہیں مل رہی، بلوچستان کی صورتحال یہ ہے کہ وہاں سب سے سیٹیں پی ایس، تھوڑا ذرا فرق ہے، 10 سیٹیں پی ایس پارٹی 11 ان کی ہیں، تو 10 ان کی، اور نون لیگ کی 9 ہیں یا 10 ہیں۔ تو یہ اگر وہاں پہ اگر پی ایس پارٹی اور نون لیگ مل رہے ہیں، تو مولانا ویسے زیرو ہو گیا ہے وہاں پہ۔ بی این پی عوامی ہے، آزاد ہے، وہ سارے لوٹے فورا مل جاتے ہیں، تو مل کے حکومت بن جائے گی۔ تو مولانا کو امید تھی کہ جے یو آئی کو بلوچستان میں وزارت اعلیٰ شامل کیا جائے، ان کو نہیں کیا جا رہا، ان کو اس پہ غصہ ہے۔ ہاں، مولانا کے ساتھ سندھ میں زیادتی ہوئی ہے، سندھ میں ان کے ساتھ بھی ہوئی ہے، لیکن ان کے صرف ان کے ساتھ نہیں، جی ڈی اے کے ساتھ بھی ہوئی ہے۔ سائرہ بانو کو لاکھ سے اوپر ووٹ لے کے اس کا رزلٹ بدلا گیا ہے، چینج کیا گیا ہے۔ ادھر میاں مٹھو کے ساتھ بھی، وہاں بھی مسئلے ہیں کئی، اور صوبائی سیٹوں پہ بھی آخر جی ڈی والے پاگل تو نہیں ہوگا، اپنی 2 سیٹیں جو جیتی ہے دونوں ہی انہوں نے چھوڑنے کا اعلان کر دیا، کیونکہ کم از کم وہ قومی اسمبلی کی 2 سے 3 سیٹوں میں جیت رہے تھے، اور صوبائی ان کی 8-10 سیٹیں بن رہی تھی، تو ان کی سیٹیں بھی بدلی گئی۔ لیکن جے یو آئی کے ساتھ بھی ایک حلقے میں ان کو جہاں 1 لاکھ کے قریب ووٹ ہے ان کا، وہاں پہ ان کا بنتا تھا، اور راشد سمرو کو بھی اعتراض ہے، اگر جن میں فرق بہت زیادہ ہے، لیکن سندھ میں کافی سارے لوگ یہ بات کہہ رہے ہیں، ذمہ دار ذرائع یہ بات کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ پوری طرح کھلی چھوٹ دی گئی تھی پی ایس پارٹی کے لوگوں کو، انہوں نے ہر جگہ تباہی پھیری ہے، اور یہ کلین سویپ جو ہے بیسیکلی دھاندلی کا سویپ ہے۔ تو مولانا کے وہاں ٹھیک ہے، احتجاج ٹھیک ہے، بنتا ہے بات ٹھیک ہے، لیکن ان کو پوری بات کہنی چاہیے۔ کوئٹہ کا ایک مشہور محاورہ ہے کہ شف شف نہیں، پھر شفتالو کہو۔ شف شف کیوں کہتے ہو، شفتالو پورا کہو۔ تو مولانا کا اگر دھاندلی کہہ رہے تو پورا کہیں نا، دھاندلی پوری ہوئی ہے، کہیں نا کہ دھاندلی کس کے ساتھ ہوئی ہے، دھاندلی کس نے کی ہے، اس کے ساتھ ضرور اشارہ کر رہے ہیں، یہ ہمارے بھی جرت مظاہرہ کر رہے ہیں، یہ اخلاقی جرت نہیں کر رہے، چونکہ پی ایس ان کو خطہ ہے، ان کو ہے کہ پی ٹی آئی ان کی رائیول پارٹی ہے، کہ وہ اس کو اس سے فائدہ ہوگا، یہ بات نہیں کر رہے۔ ان کو یہ بات کہنی چاہیے، جو جس کے ساتھ جہاں زیادتی ہوئی ہے کھل کے بات کریں، اور نون لیگ پہ تنقید کریں، کھل کے پوزیشن میں ہے نا، پوزیشن لیں اپنی، ماضی پوزیشن لیں۔ جب دھاندلی کی بینیفیشری نون لیگ ہے تو یہ بات کہیں نا نون لیگ، اور ابھی جو نون لیگ کر رہی ہے آزاد ارکان کو شامل کر رہی ہے، اب یہ گجرانوالہ سے خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں پہ ورک صاحب جنہوں نے بنڈر کو، ان کے ذوالفقار بنڈر کو ہرایا نون لیگ کے، اور مبین عارف جٹ جنہوں نے اس کو خرم دستگیر کو ہرایا ہے، ان کی فیکٹریاں سیل کر دی گئی ہیں، ان کے رائس مل سیل کر دی گئی ہے ورک صاحب کی، ان پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں ڈیروں پہ۔ تو یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس کے خلاف مولانا کو آواز بلند کرنی چاہیے نا، کیونکہ نون لیگ نشانہ بنے گی، اس وہ بات نہیں کریں گے۔ تو جب آدھی اور کچی بکی بات کریں گے، ادھوری بات کریں گے، تو اس مطلب ہے کہ آپ صرف مخصوص مفادات کی خاطر اپوزیشن کا نام لے رہے ہیں، آپ پاور پالیٹکس کر رہے ہیں، آپ چاہتے ہیں آپ کو، آپ اپنی کے پی کی گورنری بچانا چاہ رہے ہیں، کہ آپ کا وہاں پہ آپ کا سمدھی آپ کی گورنر ہے، آپ کو خطرہ ہے کہ پرائم منسٹر بنتے ہی پہلا کام گورنر ہٹانے کریں گے کے پی کا، اسے بچانا چاہ رہے ہیں، یا پھر آپ بلوچستان کی وزارت اعلیٰ لینا چاہ رہے ہیں، یا کسی چکر میں بھی ہیں، آپ اپوزیشن لیڈر نہیں بن رہے، آپ اپوزیشن سیاست پراپر نہیں کر رہے، کیونکہ آپ کھل کے بات نہیں کر رہے، آدھی بات کر رہے ہیں، آدھی بات سے کام نہیں چلے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔